शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। बाजी पलटने वाली तस्बीह सुबह के आगाज में 313 बार पढ़ लें। सूरज ढलने से पहले यानी शाम तक हर चीज़ आपके हाथ में होगी इंशाअल्लाह। नाज़रीन ग्रामी, कभी आपने महसूस किया है कि हम जो भी काम करते हैं वो पूरा नहीं होता? जैसे हर तरफ रास्ते बंद हो गए हैं, बंदिशें दिखाई देती हैं, दरवाजे खुलने के बजाय मज़ीद बंद होते जा रहे हैं। इंसान दुआएं भी करता है और मेहनत भी, लेकिन जैसे किस्मत ने साथ छोड़ दिया हो। ऐसे में एक नूर की ज़रूरत होती है, एक ऐसी किरण जो मायूसी को उम्मीद में बदल दे। आज हम आपको एक ऐसी तस्बीह के बारे में बताने जा रहे हैं जिसको अगर आप सुबह के वक्त दिल से सिर्फ 313 बार पढ़ ले तो शाम तक आप देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी का रुख बदलना शुरू हो जाएगा। मोहतरम अजीजों, ये अल्फाज किसी किताब के नहीं बल्कि दिनों के तजर्बात हैं, इन लोगों के जो कर्जों में डूबे हुए थे, मगर इस अमल के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें अपने फजल से निकाल दिया। जिन घरों में लड़ाइयाँ थी वहाँ सुकून आ गया, जिन घरों में गुर्बत थी वहाँ खुशहाली ने जगह ले ली। जिसका कारोबार बंद था उसका नसीब जाग उठा। जो माँ अपनी बेटी के रिश्ते के लिए रोती थी वो देखती है कि कैसे अचानक रिश्ता आता है। वो लोग जिन्हें कोई देखता भी ना था उनकी इज्जत अल्लाह पाक बढ़ा देता है। बस शर्त यह है कि दिल से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पुकारा जाए और यकीन के साथ इसके नाम को लिया जाए। मोहतरम अजीज़ों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नामों में शिफा भी है, रिस्क भी है, सुकून भी है, रहमत भी है, ताकत भी है। अल्लाह की शान ऐसी है कि वो कहता है कि मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूँगा। वो कहता है कि मेरा जिक्र करो, मैं तुम्हें याद करूँगा। वो दिनों के हाल जानता है और इसके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं। मोहतरम अजीज़ों, हमें सबसे ज़्यादा अफसोस तब होना चाहिए जब हम सुबह उठते ही दुनिया की तरफ दौड़ जाते हैं लेकिन अपने रब को याद नहीं करते, ना नमाज की फ़िक्र करते हैं, ना तस्बीह की। अल्लाह पाक हमें सब कुछ देता है मगर हम इसके शुक्रगुजार नहीं होते। अगर हम दिन की शुरुआत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ज़िक्र से करें, इसकी तस्बीह से करें, इसके नाम को दिल से पुकारें तो वो ज़रूर हमारी बाजी पलट देगा। वही रज़्ज़ाक है, वही फ़त्ताह है, वही कारसाज है, बस हमें इस पर यकीन रखना है। मोहतरम अजीज़ों, दुरूद पाक वो अतिया है जो हमारे अमाल को अल्लाह पाक की बारगाह में मकबूल बनाता है। हदीस पाक में आता है कि जो मुझ पर दरूद भेजता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस पर 10 रहमतें नाज़िल फरमाता है, और जो एक बार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र करता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे 10 नेकियां अता फरमाता है। मोहतरम अजीज़ों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया की हर ताकत, हर खजाना, हर दरवाज़ा, हर शिफा, हर राज सिर्फ एक ज़ात के कब्ज़े में है और वो ज़ात है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की, जो दिलों के हाल जानता है, जो बना ज़ुबान पुकारने को भी सुन लेता है, जो तौबा करने वाले से मोहब्बत करता है, जो रोज़ी बांटने वाला है, जो बेसहारों को सहारा देता है। वो ऐसा रब है जिसके लिए अंधेरी रातें दिन बन जाती हैं, जिसके लिए समुंदर रास्ता दे देते हैं, जिसके हुक्म से बे औलाद को औलाद मिल जाती है और जिसके रहम से एक पुल में इज्जतें अता हो जाती हैं। मोहतरम अजीज़ों, हमारा सबसे बड़ा नुकसान तब होता है जब हम उस रब को भूल जाते हैं जो हमें कभी नहीं भूलता। वो तो दिन रात हमें संभालता है, हमें खिलाता है, हमारी हिफाजत करता है, हमें मुआफ़ करता है, और जब हम उसको पुकारते हैं तो वो नाराज़ नहीं होता बल्कि खुश होता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र इंसान को बेसकूनी से निजात देता है। कुरान पाक में इरशाद है कि खबरदार, दिनों का सुकून सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ज़िक्र में है। जब इंसान दिल से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को याद करता है तो उसकी रूह ताज़ा हो जाती है, उसकी परेशानियां हल्की हो जाती हैं, उसके दिल का बोझ कम हो जाता है। मोहतरम अज़ीज़ों, अल्लाह ताला का जिक्र कोई आम अमल नहीं, ये वो ख़जाना है जो हर वक्त हाथ में हो सकता है मगर हम इससे गाफिल रहते हैं। सुबह के वक्त जब फजर का वक्त होता है, परिंदे अपने रिज़्क़ की तलाश में अल्लाह की हमद के साथ निकलते हैं तो इंसान नींद में गर्क होता है।
کوئی اللہ کا نام لینے والا نہیں ہوتا، حالانکہ یہی وہ وقت ہے جب اللہ پاک خود بندوں کو آواز دیتا ہے، کوئی مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں، ہے کوئی توبہ کرنے والا کہ میں اس کی توبہ قبول کروں؟ مگر ہم اس وقت سوتے رہتے ہیں، دنیا کی فکر میں لگے رہتے ہیں، رزق کی تلاش میں بھاگنے والے اس رب کو بھول جاتے ہیں جو رزق دینے والا ہے۔ محترم عزیزو، اگر ہم صرف دن کا آغاز اللہ رب العزت کے ذکر سے کرنا شروع کر دیں تو ہم دیکھیں گے کہ ہمارے دن کیسے آسان ہو جاتے ہیں، کاموں میں برکت آتی ہے، لوگوں کے دل بدلتے ہیں، مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں اور بند دروازے کھل جاتے ہیں۔ حدیث پاک میں ہے کہ جو شخص صبح شام اللہ رب العزت کا ذکر کرتا ہے، اللہ رب العزت اس کے دل کو زندہ رکھتا ہے اور اس کے رزق میں وسعت عطا فرماتا ہے۔ اللہ رب العزت کے اسماء حسنہ میں وہ طاقت ہے جو اندھیروں کو روشنی میں بدل سکتی ہے۔ محترم عزیزو، ہم دنیا کے ہر سہارے کو آزماتے ہیں، کبھی کسی پیڑ کے دروازے جاتے ہیں، کبھی کسی عامل کے پاس، اور جب سب کچھ ناکام ہو جاتا ہے تب ہمیں اللہ پاک یاد آتا ہے، حالانکہ وہی رب ہے جو سب سے قریب ہے۔ موت فرماتا ہے میں شارک سے بھی زیادہ قریب ہوں، تو پھر کیوں نہ ہم اسی رب کو پہلے پکاریں، اس کے ذکر کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ محترم عزیزو، صبح کے وقت اللہ کا ذکر دل کو سکون دیتا ہے، رزق کھول دیتا ہے، دعا کو قبولیت کے قریب کر دیتا ہے۔ اللہ پاک کے ایک ایک نام میں شفا یابی ہے، برکت ہے، راحت ہے، ہدایت ہے، طاقت ہے اور بے انتہا محبت ہے۔ محترم عزیزو، اللہ رب العزت کے ایسے بے شمار نام اور ایسے خاص اذکار ہیں جنہیں اگر دل سے پکارا جائے تو انسان کی زندگی بدل سکتی ہے۔ آج جس تسبیح کی ہم بات کر رہے ہیں، اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ عمل صرف لفظوں کا مجموعہ نہیں بلکہ دل کی حالت بدلنے والا راز ہے، جو بند دروازوں کو کھولتا ہے، جو تقدیر کے بند صفحے پلٹ دیتا ہے، جو ایسے راستے نکالتا ہے جہاں انسان کو کوئی امید نظر نہیں آتی۔ محترم عزیزو، ہم نے دیکھا ہے کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اس تسبیح کو صبح کے وقت چند دنوں تک دل سے پڑھا اور اللہ رب العزت نے ان کی حالت ہی بدل دی۔ ان میں سے کوئی ایسا تھا جو قرض کے بوجھ تلے دبا ہوا تھا، مگر اللہ نے اس کے رزق میں ایسی برکت عطا فرمائی کہ نہ صرف اس کا قرض اترا بلکہ وہ دوسروں کی مدد کرنے کے قابل ہو گیا۔ ایک بزرگ کا قول ہے کہ جو انسان صبح کے وقت رب کی یاد میں اپنا دن شروع کرتا ہے، اللہ اس کے لیے آسمانوں سے ایسی راہیں کھول دیتا ہے جنہیں عقل نہیں سمجھ سکتی۔ محترم عزیزو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ جب تم پر کوئی مشکل آ جائے اور تمہیں کوئی راہ نظر نہ آئے تو اللہ رب العزت کے ناموں کو پکارو، کیونکہ وہ نام ایسے خزانے ہیں جن سے کبھی کچھ کم نہیں ہوتا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک شخص روز دربار آتا اور شکایت کرتا کہ اس کی تجارت میں مسلسل نقصان ہو رہا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ صبح کے وقت اللہ رب العزت کے ناموں کے ساتھ دن کی شروعات کرو۔ کچھ دن بعد وہ شخص واپس آیا اور اس نے کہا کہ جو چیزیں پہلے بکتی نہیں تھیں اب وہی ہاتھوں ہاتھ بک رہی ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے مسکرا کر فرمایا تھا کہ جو صبح اپنے رب کو یاد کرتا ہے اس کے لیے دن کے دروازے آسان ہو جاتے ہیں۔ محترم عزیزو، حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ رب العزت کے ایسے اسماء حسنہ ہیں جنہیں جو شخص دل سے پکارتا ہے اللہ رب العزت اس کی دعا ضرور قبول کرتا ہے، اور جو انہیں دہراتا ہے اللہ اس کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیتا ہے۔ محترم عزیزو، آج ہم جس تسبیح کی بات کر رہے ہیں وہ وہی عمل ہے جو دلوں کو بدل دیتا ہے، جو قسمت کی بازی پلٹ دیتا ہے، جو دشمنوں کو دوست بنا دیتا ہے، جو بندشوں کو کھول دیتا ہے، جو بیٹی کے نصیب کھول دیتا ہے، جو خالی ہاتھ کو بھر دیتا ہے۔ محترم عزیزو، میں نے ایک خاتون کو دیکھا جو ایک عرصے سے اولاد کے لیے رو رہی تھی۔ ڈاکٹر مایوس ہو کر
बंद हो चुके थे। एक दिन वो मेरे पास आए और कहा कि मैंने सुना है एक खास तस्बीह है जो सुबह पढ़ी जाए तो दिल की मुराद पूरी होती है। मैंने उन्हें सिर्फ यही कहा कि दिल से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम को पुकारो। सिर्फ चंद दिनों के अंदर वो खातून दोबारा आई और कहा कि मौजज़ा हो गया है। मोहतरम अजीज़ों, ये कोई जादू नहीं, ये अल्लाह का करम है जो वो अपने नाम की बरकत से नाजिल करता है। जब बंदा सच्चे दिल से अल्लाह को पुकारता है तो आरिश हरकत में आता है और ज़मीन पर इसके लिए हालात बदलने लगते हैं। मोहतरम अजीज़ों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें जो सबसे आसान मगर सबसे कीमती अमल अता किया है वो उसका ज़िक्र है, इसके नामों का तकरार है और उसकी तस्बीह। अल्लाह ताला फरमाता है कि मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूँगा। जब बंदा अल्लाह पाक को याद करता है तो उसकी याद अल्लाह पाक के अर्श तक जाती है और फिर अल्लाह पाक उस बंदे को फरिश्तों के सामने याद फरमाता है। मोहतरम अजीज़ों, अक्सर हम समझते हैं कि बड़े अजर सिर्फ बड़ी इबादत में है, मगर हकीकत यह है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने छोटे छोटे कलमात में वो ताकत रखी है जो ज़िंदगियों का रुख मोड़ सकती है। वो तस्बीहात जो चंद लफ्ज़ों पर मुश्तमिल होती हैं अल्लाह के नज़दीक इतनी कीमती होती हैं कि वो इन पर जितने अता फरमा देता है। हदीस पाक में आता है कि जो शख्स दिन में 100 मरतबा सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही पढ़े उसके तमाम गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं, चाहे वो समंदर की झाग के बराबर ही क्यों ना हो। मोहतरम अजीज़ों, ये वो रहमत वाला रब है जो नीयत पर अता करता है, जो दिल की हालत पर नवाजता है और जो जिक्र करने वाले को तन्हा नहीं छोड़ता। जिन घरों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र होता है वहाँ बरकत नाजिल होती है, वहाँ नूर उतरता है, वहाँ सुकून बसता है। ऐसे घर फरिश्तों का मरकज़ बन जाते हैं और शैतान वहाँ से दूर भाग जाता है। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो लोग किसी जगह बैठकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र करते हैं फरिश्ते उन्हें घेर लेते हैं, रहमत उन पर छा जाती है, सुकून इन पर नाजिल होता है और अल्लाह ताला इनका जिक्र अपने पास फरमाता है। मोहतरम अजीज़ों, आज के दौर में जब हर तरफ बेसुकूनी है, हर घर किसी न किसी परेशानी में घिरा हुआ है, तो यही अल्लाह का जिक्र है जो घरों में रोशनी ला सकता है, जो मियाँ बीवी के दिल जोड़ सकता है, जो औलाद को फरमाबरदार बना सकता है, जो रोके हुए रिस्क के दरवाजे खोल सकता है। मोहतरम अजीज़ों, वो तस्बीहात जो हम अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं वही पल बन सकती हैं अल्लाह की रहमतों का। वही कलमात जिन्हें हम कमज़ोर समझते हैं वही हमारी तकदीर का फ़ैसला बदल सकते हैं। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को जब मुशक्क़त की शिकायत की तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कोई खादमा या माल नहीं दिया बल्कि एक तस्बीह सिखाई और फरमाया कि ये तुम्हारे लिए दुनिया और आखिरत दोनों में बेहतर है। मोहतरम अजीज़ों, इससे अंदाज़ा लगाएं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही सिखाया कि ज़बान पर जिक्र हो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सब कुछ आसान कर देता है और वो दिलों की हालत बदल देता है। मोहतरम अजीज़ों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जिक्र से ही दिल जिंदा होते हैं, वो जिक्र जो बंदे को बंदगी का मकाम अता करता है और जिससे अल्लाह खुद करीब हो जाता है। मोहतरम अजीज़ों, वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए अब हम जानते हैं इस तस्बीह के बारे में जिसकी ताकत से तकदीर का रुख पलटता है, जिसके असर से ज़िंदगी में रोशनी आती है और दुआएं कबूल होने लगती हैं। मोहतरम अजीज़ों, जैसे ही आप फजर की नमाज अदा कर लें या फिर सुबह के वक्त फुर्सत मिले, सबसे पहला काम जो आपने करना है वो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक का नजराना पेश करना, क्योंकि दरूद के बगैर कोई दुआ कोई जिक्र मुकम्मल नहीं होता और दरूद ही वो कुलीत है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ख़जानों के दरवाजे को खोलती है। आप कोई सा भी दरूद पाक पढ़ सकते हैं, बस दिल से मोहब्बत और अखलास के साथ 3 बार दरूद पढ़ें। एक बार हसूल सवाब के लिए मेरे साथ भी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ محترم عزیزو، جیسے ہی آپ درود پاک ادا کر لیں، اس کے فوراً بعد آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے جو کہ 2 عظیم الفاظوں پر مشتمل ہے۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ محترم عزیزو، یہ الفاظ چھوٹے ہیں مگر ان کا اجر اتنا بڑا ہے کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو شخص دن میں 100 مرتبہ یہ تسبیح پڑھتا ہے اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، خواہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو۔ محترم عزیزو، یہ وہ کلمات ہیں جو اللہ کو سب سے زیادہ محبوب ہیں، اور جس زبان پر یہ جاری ہوں وہ زبان دنیا و آخرت میں کامیاب ہے۔ اب محترم عزیزو، دوسرے نمبر پر آتا ہے آج کا خاص عمل، اور وہ ہے اللہ کریم کے 2 صفاتی ناموں کا ورد، جن کی طاقت سے بند تقدیروں کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ جو عمل ہزاروں لوگوں نے آزمایا اور اپنی زندگیوں کو بدلتا دیکھا، یہ 2 نام ہیں، یا رزاق یا فتاح۔ آپ نے ان دونوں ناموں کو 313 بار پڑھنا ہے۔ ترتیب کچھ یوں ہوگی، یا رزاق یا فتاح، ایک بار ہو گیا، پھر یا رزاق یا فتاح 2 بار۔ اسی طرح کرتے ہوئے آپ نے 313 مکمل کرنا ہے، چاہے ہاتھ کی انگلیوں پر گن لیں یا تسبیح کے دانوں پر، مگر دھیان دل میں ہو، زبان پر اللہ کا نام ہو اور یقین مضبوط ہو، کیونکہ یہ وہ تسبیح ہے جس کے بارے میں ہم نے آغاز میں کہا تھا کہ بازی پلٹنے والی تسبیح ہے۔ محترم عزیزو، یہ وہ الفاظ ہیں جو اللہ کے خزانوں کی کنجیاں ہیں، جو اسباب کے بغیر بنا دیتے ہیں، جو بندشوں کو توڑ دیتے ہیں اور جو انسان کو مایوسی سے نکال کر اللہ کے قربت عطا کرتے ہیں۔ اب محترم عزیزو، تیسرے نمبر پر آپ نے ایک تسبیح استغفار کی کرنی ہے۔ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ یہ وہ عمل ہے جو دل کی صفائی ہے، جو دعا کا دروازہ ہے، جو اللہ کے عذاب کو رحمت میں بدل دیتا ہے۔ محترم عزیزو، اکثر ہماری زندگی میں رکاوٹیں صرف ہمارے گناہوں کی وجہ سے آتی ہیں، ہم مانتے نہیں، مگر حقیقت یہی ہے کہ گناہ روشنی کو روک دیتے ہیں، برکتوں کو روک دیتے ہیں، اور جب انسان سچے دل سے استغفار کرتا ہے تو اللہ اس کے لیے نہ صرف آسانیاں پیدا کرتا ہے بلکہ اپنے فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ اس کے لیے راستے ہموار کرو۔ محترم عزیزو، یہ 3 اعمال بظاہر چھوٹے ہیں مگر ان کی طاقت اتنی بڑی ہے کہ انسان کی قسمت بدل سکتی ہے۔ دل سے یقین کریں، یقین سے کریں، اور پھر اللہ کا کام اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ محترم عزیزو، وہ تسبیح جس کے الفاظ چھوٹے مگر اثرات بہت بڑے ہیں۔ یہ تسبیح نہ صرف دل کو سکون دیتی ہے بلکہ انسان کی تقدیر کا پانسا پلٹ سکتی ہے۔ اگر آپ سچے دل سے اس کو روزانہ کا معمول بنا لیں تو انشاءاللہ زندگی کے وہ دروازے کھلیں گے جن کے بارے میں آپ نے کبھی سوچا بھی نہ ہوگا۔ شاید آپ بے روزگار ہوں یا کسی قرض میں ڈوبے ہوں یا کسی دکھ، کسی محرومی یا کسی رکاوٹ کا شکار ہوں، تو یہ تسبیح آپ کے لیے قدرت کا خاص تحفہ ہے۔ بعض اولیاء کرام فرمایا کرتے تھے کہ بعض اذکار ایسے ہوتے ہیں جو انسان کے حق میں پوری کائنات کو متحرک کر دیتے ہیں، اور یہ تسبیح انہی میں سے ایک ہے۔ یہ تسبیح اگر فجر کے بعد یا صبح کے وقت پڑھی جائے تو شام سے پہلے قدرت آپ کی وادی کو بدل دیتی ہے، حالات آپ کے موافق ہو جاتے ہیں اور وہ رزق، وہ راحت، وہ آسانی آپ کی طرف دوڑتی ہے جو شاید برسوں سے رکی ہوئی تھی۔ یہ تسبیح انسان کی نیت، دل کی سچائی اور زبان کی پاکیزگی کے ساتھ پڑھی جائے تو اس کے اثرات حیران کن ہوتے ہیں۔ اللہ رب العزت سے ہماری دعا ہے کہ وہ ہمیں اس تسبیح کی قدرت کرنے والا بنائے اور ہمارے دلوں میں اس کے ذکر کی لذت عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمارے رزق میں خیر و برکت عطا فرمائے، ہماری زندگیوں سے تنگ دستی، بے برکتی اور بے چینی کو دور فرمائے، اور ہمیں ایسی زندگی عطا فرمائے جو اس کی رضا کے تابع ہو۔ آمین۔
آخر میں آپ سے التجا ہے کہ جاتے جاتے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی سا ایک نام کمنٹس باکس میں ضرور لکھ دے۔ اللہ حافظ۔